प्रोग्राम बाज़ाब्ता शुरू हो चुका है और हमारे जो खुसूसी ख़तीब हैं वो सब हज़रात तशरीफ़ ला चुके हैं। खुतबा में पहली कड़ी आप लोगों ने उनका नाम सोशल मीडिया पर भी पढ़ा होगा, अहले इल्म की मजलिसों में भी सुना होगा और दरसगाहों में भी उनका नाम लिया गया होगा। मेरी मुराद है मुफक्किर इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना खालिद अय्यूब साहब क़िबला मिसबाही दामज़िल्लहुल आली। तशरीफ़ रखें। और मैं ये बात भी आपके गोश गुजार कर दूं कि अभी कई शख्सियात ऐसी आएंगी जिनका हमें और आपको खड़े होकर इस्तकबाल करना है, लेकिन मैं अभी गुजारिश कर रहा हूं कि बस मुख्तसर मुद्दत के लिए, मुख्तसर वक्त के लिए खड़े होइएगा और फिर प्रोग्राम को अपनी हालत पर बरकरार रखने के लिए बैठ जाइएगा। बिल्कुल किसी तरह का इंतशार मजमे में नहीं होना चाहिए। हमारे ख़तीब खुसूसी हज़रत अल्लामा खालिद अय्यूब मिसबाही शिरानी नक्शबंदी दामज़िल्लहुल आली, उनके तारुफ़ के लिए मैं पहले आपसे ये अर्ज़ कर दूं कि हज़रत जामे अशरफिया ही के फ़ारिग़ हैं और 2009 में यहाँ से उनकी फ़राग़त हुई है। यहाँ से जाने के बाद उन्होंने 2 जगह तदरीसी खिदमात अंजाम दी और फिर ज़िम्मेदारान अशरफिया ने उन्हें फ़राग़त के 5 साल के बाद 2014 में फिर जामे अशरफिया में तरबियत तदरीस के लिए उन्हें बुलाया और वो 2014 में यहाँ अल-जामिअतुल अशरफिया तशरीफ़ लाए और उन्होंने 2014-2015 2 साल मुसलसल यहाँ तदरीस की खिदमत अंजाम दी। इन 2 साल में मैं कह सकता हूँ बिला मुबालगा कि वो सैकड़ों में नहीं बल्कि उन्होंने हज़ारों की तादाद में तलबा को अपनी फैज़ान इल्मी के जाम पिलाए। आज उनके शागिर्द मुल्क भर में नहीं बल्कि मुल्क से बाहर भी काम कर रहे हैं और दीन इस्लाम की खिदमत में लगे हुए हैं। ये प्रोग्राम रिवायती निज़ामत से बिल्कुल हटके होता है। रिवायती निज़ामत में तो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, वो कभी कभी ऐसा होता है कि वाक़इयत से बाहर होते हैं, लेकिन यहाँ जब किसी आने वाले का तारुफ़ कराया जाता है तो वो करार वाक़ई होता है। हज़रत मौलाना खालिद अय्यूब साहब के बारे में आप इतना समझ लीजिए कि उनकी विलादत 9 ज़िलहिज्जा 1409 मुताबिक 20 अक्टूबर 1988 ईस्वी में हुई। मैंने अर्ज़ किया उनकी तालीम जामे अशरफिया में हुई बुनियादी तौर पर। इसके अलावा उन्होंने BA और MA किया है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी हैदराबाद से और अब वो PhD कर रहे हैं जो करीब तकमील है मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी जोधपुर से। उनकी तदरीस जामिया हनफिया नजमुल उलूम मकराना और फिर उसके बाद दारुल उलूम रिज़विया जयपुर में हुई। फिर उसके बाद वो यहाँ तलब किए गए, यहाँ बुलाए गए और अशरफिया में उन्होंने 2 साल फिर यहाँ तदरीस की खिदमत अंजाम दी। उनकी और भी बहुत से खिदमात हैं। मसलन उन्होंने तहरीरी तौर पर अब तक 3 दर्जन से ज़ायद कुतुब और रसाइल तस्नीफ़ कर चुके हैं, जबकि इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद आज़म इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के तकरीबन 1 दर्जन रसाइल और अहम फतावा नीज़ शमाइल तिरमिज़ी अहज़नुल बया ले आदाब दुआ फ़िक़्ह हनफ़ी में हालात ज़माना की रियायत निकातुल कुरान जैसी कितनी किताबों के हिंदी ज़बान में तर्जुमे फरमा चुके हैं जो आज मार्केट में सब दस्तयाब हैं।
آپ کی اپنی تنظیم تحریک علماء ہند، اس کے لیے آپ 2019 سے اپنی تحریک میں سرگرم عمل ہیں، جس کے تحت 2 آن لائن درس نظامی کے مدرسے بنام مجددی انسٹیٹیوٹ آف قرآن، 2 اسکول اور 20 مکاتب میں مجموعی طور پر 80 اساتذہ کی نگرانی میں لگ بھگ 1506 طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں۔ اسکول اور کالج کی بچیوں کے لیے گھر بیٹھے آن لائن درس نظامی کا انتظام، یہ ان کی تحریک کا ممتاز کارنامہ ہے۔ راجستھان کے ضلع ناگور کے قصبہ شیرانی آباد میں تحریک کے تحت IQ اسکول کے نام سے ایک ایسا ادارہ انہوں نے قائم کیا ہے، جس کا بنیادی مقصد انگلش میڈیم سے 12ویں کلاس تک پہنچتے ہوئے بچوں کو مکمل عالم دین بنانا ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ 32 اساتذہ اور 356 طلبہ پر مشتمل اپنی نوعیت کا یہ منفرد اسکول فی الوقت 6ٹھی کلاس تک چل رہا ہے اور مسلسل ترقی پذیر ہے۔ الحمدللہ میں نے خود اپنے ماتھی کی آنکھوں سے اس ادارے کا دیدار کیا ہے۔ بڑی شاندار، بڑی مضبوط، بڑی پختہ عمارت اس کی ہے، اور اب تعلیمی جو کام ہو رہا ہے انشاءاللہ آنے والے چند سالوں میں ہی وہ صرف راجستھانی نہیں بلکہ ملک کے ممتاز اداروں میں اس کا شمار ہوگا انشاءاللہ۔ گزشتہ کچھ سالوں سے حضرت مولانا خالد ایوب صاحب قبلہ میدان خطابت میں بھی ممتاز حیثیت کے حامل ہیں، اور اپنی مقصدیت کھو چکے جلسوں کو فکری قوت، علمی متانت اور داعیانہ مزاج کے ساتھ نئے رنگ میں ڈھالنے کی پوری کوشش فرما رہے ہیں۔ 12 حساس موضوعات پر کئی ٹیلی ویژن چینلز پر اسلام کی واقعی نمائندگی کرتے نظر آتے ہیں۔ راجستھان کی گزشتہ کانگریس حکومت کے دور میں آپ راجستھان اردو اکیڈمی کے رکن رہے۔ اردن میں پناہ گزین شامی مسلمانوں کی مدد کے لیے بھی آپ بذات خود 21 لاکھ کی مالی مدد کے ساتھ سفر کر چکے ہیں، جبکہ تحریک کے تحت دیگر تحریک یتامہ قائم کر کے یتیموں کی کفالت، ضرورت مند طلبہ کی فیس، ان کی بر وقت رہنمائی، موٹیویشن اور دینداری سے مربوط کرنے جیسی کتنی ہی کوششیں آپ کی جاری ہیں، جن کی بذات خود ایک لمبی تفصیل ہے اور وقت کا دامن بہت تنگ ہے۔ ایک مقولہ مشہور ہے کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب۔ جب حضرت آئیں گے اور مائک پر اپنے خطابت کے جلوے بکھیریں گے تو آپ ان کی تمام صلاحیتوں کا اندازہ ان کے خطاب سے بھی لگا لیں گے۔ میں انہی چند جملوں کے ساتھ ان سے ادب کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ مجھے اس کا احساس ہے کہ ان کا جس انداز سے عام جلسوں میں استقبال ہوتا ہوگا اور نظامت میں ان کے ساتھ جو القاب اور آداب لگائے جاتے ہوں گے، میں ان کو نہ لگا سکا۔ میں اپنی اس کوتاہی کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن جو کچھ ان کے بارے میں بتایا گیا ہے میں سمجھتا ہوں ان کے بڑے سے بڑے بھاری بھرکم القاب پر یہ سب ان کی خدمات بھاری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اور وہ جس کام کو لے کر چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں استحکام پیدا فرمائے اور اسے درجہ قبولیت سے نوازے۔ میں بڑے ادب کے ساتھ حضرت مولانا خالد ایوب صاحب کی بارگاہ میں عرض گزار ہوں، حضرت تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے ہم سب کو نوازیں۔